مرحبا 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 شطيرة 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 वेल बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा अरेबिक लर्निंग कोर्स का ये डिमॉन्स्ट्रेशन लेसन है। कंप्यूटर हमें इस कोर्स में पढ़ाता किस तरह से है, इस बारे में हम लोग बात करते हैं। شطيرة कंप्यूटर ने एक हमें तस्वीर दिखाई है। तस्वीर में आप देख रहे हैं ये एक बर्गर है, बर्गर की किस्म है, इसको हम बोलते हैं شطيرة अगली तस्वीर देखते हैं, बिल्कुल इसको भी कंप्यूटर कहता है शतीरतुन। शतीरतुन। ये थोड़ी सी उससे मुख्तलिफ है, लेकिन दोनों तस्वीरों के लिए ये दोनों किस्म के जो बर्गर हैं या इस किस्म की कोई भी और जो चीज़ होगी उसको कंप्यूटर कहता है अरबी में شطيرة शतीरतुन। ओके, अगली तस्वीर है, उस तस्वीर में भी लफ्ज़ इस्तेमाल होता है شطيرة शतीरतुन। ओके, ये तीन ऑप्शन दे रखे हैं कंप्यूटर ने हमें, एक सेब है, दूसरा अंडा है और तीसरा ये बर्गर है। तो कंप्यूटर कहता है कि ये भी शतीरतुन है, ये भी शतीरतुन है, और अभी एक और शतीरतुन है। वो कौन सा है आप खुद से चूज़ करेंगे, आप बताएंगे इनमें से शतीरतुन कौन हो सकता है। شطيرة بيضة بيضة बैज़तुन, बैज़तुन بيضة अंडा है, फ्राई एग है, फ्राई किया हुआ अंडा है, उसको हम अरबी ज़ुबान में बोलते हैं बैज़तुन। बैज़तुन। ओके, अगली तस्वीर है, ये तस्वीर में उसने तीन चीज़ें, तीन ऑप्शंस हमें दिखाए हैं। हमने देखा, हमें पता है कि हम इस तस्वीर को हम बोलते हैं शतीरतुन। ये दूसरा है एग, अंडा, मुर्गी का अंडा, इसको हम बोलते हैं बैज़तुन, हमें यहाँ से पता लगा। और तीसरा सेब है, इसके बारे में अभी हमें कुछ नहीं पता, अब हम इस बारे में बात कर रहे हैं। इस अंडे को भी कंप्यूटर कहता है अरबी ज़ुबान में, हम लोग इसको बैज़तुन बोलते हैं। अगर आपको लफ्ज़ बोलने में प्रॉब्लम होता है आप यहाँ पे क्लिक करें, بيضة बैज़तुन, بيضة बैज़तुन। ओके, بيضة تفاحة तुफ़ाहतुन कंप्यूटर का इस अरेबिक लर्निंग कोर्स में पढ़ाने का एक तरीक़ाकार है। कंप्यूटर हमें दो तस्वीरें दिखाता है और वो ख़ुद बताता है कि इसको हम लोग बोलते हैं शतीरतुन और दूसरी तस्वीर को हम बोलते हैं बैज़तुन, और तीसरी तस्वीर को क्या बोलते हैं ये अभी हमें इसमें कंप्यूटर ख़ुद पढ़ाएगा। ये हो गया शतीरतुन और ये हो गया बैज़तुन। अभी ये तस्वीर है, इस तस्वीर को क्या कहते हैं, कंप्यूटर कहता है कि हम लोग इसको تفاحة तुफ़ाहतुन, अरबी में इसको सेब को तुफ़ाहतुन बोलते हैं। ठीक है, हमने सही सिलेक्शन करनी है, सही इंतखाब करना है, जो सही तस्वीर है उसके ऊपर क्लिक करना है। अगर हम इसको बोलें, इसके ऊपर क्लिक करें और हम कंप्यूटर को पता लग जाता है ये बैज़तुन है, लेकिन कंप्यूटर कहता है तुफ़ाहतुन। तुफ़ाहतुन। फ़र्ज़ करें मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो क्या ये सही है, या कंप्यूटर को पता लग जाता है कि ये तुफ़ाहतुन नहीं है, ये नहीं है, राइट। मैं इस पर क्लिक कर दूं, नहीं ये भी नहीं है। तुफ़ाहतुन कौन है, इन तीनों ऑप्शंस में से, इन तीनों तस्वीर में से तुफ़ाहतुन कौन है, ये वाला। تفاحة خبز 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 खुब्जुन, खुब्जुन आपने देखा ब्रेड को बोलते हैं, बेकरी की जो रोटी होती है उसको खुब्जुन बोलते हैं। रोटी की कोई भी किस्म हो, इस किस्म को भी खुब्जुन बोलते हैं, इसको भी खुब्जुन बोलते हैं, और जो तीसरी किस्म है ये वाली, इसको भी कंप्यूटर कहता है अरबी खुब्जुन। ज़ुबान में हम लोग खुब्जुन बोलते हैं, खुब्जुन। خبز قهوة قهوة कहवतुन, कहवतुन कहवा, और ये हमने देखा। قهوة अगली तस्वीर देखते हैं, قهوة कंप्यूटर कहता है आप तीनों तस्वीर में से बताएं कि कहवतुन कौन है। कहवतुन ये वाला, इसको हम अरबी ज़ुबान में बोलते हैं कहवतुन। फ़र्ज़ करें मैं इस पर क्लिक करूं, क्या कंप्यूटर इस चीज़ को कबूल करता है, नहीं करता। कंप्यूटर हमेशा सही तस्वीर को कबूल करेगा, सही जब आप क्लिक सही करेंगे तो वो कबूल करेगा। कहवतुन, قهوة حليب हलीबुन कंप्यूटर का पढ़ाने का तरीक़ाकार है। कंप्यूटर दो तस्वीरें हमें ख़ुद बताता है, तीसरी तस्वीर कहता है आप ख़ुद बताएं क्या हो सकता है। ये रोटी है, इसको हम लोग बोलते हैं खुब्जुन, और ये है कहवतुन, कहवतुन कहवा। अभी ये तीसरी तस्वीर है, कंप्यूटर कहता है इसको क्या कहते हैं, हलीब। हलीबुन, हलीबुन, हलीबुन दूध। حليب
شطيرة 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 بيضة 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 تفاحة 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 خبز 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 قهوة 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 حليب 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 بنت وامرأة. یہ کورس اسی طرح آگے سے آگے چلتا جائے گا اور آپ کو عربی سکھاتا رہے گا. یہ ہمارا ایک ڈیمانسٹریشن لیسن تھا جو ہم نے آپ کو دکھایا بتایا کہ یہ ہمارا جو پروگرام ہے عربک لرننگ کا وہ کس طرح سے کام کرتا ہے. معزز دوستو، آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ہمیں قدر بخشی. ہم نے عربی زبان سیکھنے کے لیے ایک کورس ترتیب دیا ہے. یہ کورس ایک ایسا کورس ہے جو آپ کی زندگی میں ایک حقیقی انقلاب برپا کر سکتا ہے. میرے دوستو، تعلیم انسان کو آسمان کی بلندیوں تک لے جاتی ہے. زبان کی تعلیم بھی ایک فوقیت سے کم نہیں. This program is designed to educate you in a sense of Arabic language learning. ہم نے تصاویر کی مدد سے الفاظ کی آواز اور ادائیگی کو بہتر بنانے کے لیے اوریجنل ایکسنٹ استعمال کیا اور اس عربک لرننگ کورس کو از حد ممکن حد تک دلچسپ اور مفید بنانے کی کوشش کی. دوستو، عربک لرننگ کورس کو ہم نے 3 حصوں میں تقسیم کیا: بنیادی درجے کا کورس، درمیانے درجے کا کورس اور اعلیٰ درجے کا کورس. یہ عربک لرننگ کورس نہایت ہی منفرد، دلچسپ اور ہر حوالے سے مکمل کورس ہے. ہمیں یقین ہے کہ آپ اس کورس کے بعد فر عربی زبان بولیں گے. اس کورس کی قیمت 3000 روپے ہے. یہ مکمل کورس آپ کو CDs کی شکل میں آپ کے گھر کے ایڈریس پر بذریعہ کوریئر بھیجا جاتا ہے. ہمارے پاس عربی زبان کے علاوہ دیگر زبانوں کے کورس بھی موجود ہیں. زبانوں کے علاوہ مختلف مگر منفرد قسم کے کورس بھی موجود ہیں. اگر آپ سعودی عرب حج یا عمرہ کی غرض سے جانے کا ارادہ رکھتے ہیں اور آپ کو عربی زبان سے واقفیت نہیں تو پھر آپ کو بہت مشکل ہو سکتی ہے. Our course will teach you Arabic perfectly within a month. فرض کریں اگر آپ کسی بھی عربی ملک میں کام کی غرض سے بزنس یا ملازمت کے لیے جانا چاہتے ہیں اور یقیناً آپ وہاں 2 سال 3 سال 5 سال رہیں گے لیکن آپ ان کی زبان نہیں سمجھتے تو آپ کے لیے کتنا مشکل ہوگا. آپ کو چاہیے کہ آپ ہمارا کورس خریدیں اور 4 ہفتے میں روانگی کے ساتھ عربی بولیں. یہ ایک بہترین موقع ہے جو بار بار آپ کی زندگی میں نہیں آتا. شکریہ. لفظ ہے بنت وامرأة. بنتن و امراۃن. بنتن لڑکی کو بولتے ہیں، و امراۃن اور عورت کو بولتے ہیں. یہ تصویر دیکھیں، تصویر میں ایک لڑکی ہے اور ایک عورت ہے. یہ دونوں کو ہم لوگ بولیں گے بنتن و امراۃن. اس کے اوپر آپ کلک کریں گے. ولد ورجل. ولد و رجل. ولد لڑکے کو، و رجل اور آدمی. ولد لڑکا، و رجل. ولد و رجل لڑکا اور آدمی. شطیرۃ وحلیب. شطیرۃ و حلیب. شطیرۃ ہم نے پڑھا برگر، و حلیب دودھ. برگر اور دودھ. ارز وتفاحة. ارز و تفاحۃ. ارز چاول، و تفاحۃ سیب. خبز وماء. خبز روٹی، و ماء پانی. رجل وامرأة.
یہ کورس اسی طرح آگے سے آگے چلتا جائے گا. یہ کافی لمبا کورس ہے اور پراپرلی پلان ہے، آؤٹ لائن ہے، ڈیلی کے اسباق کو ترتیب دیا گیا ہے، روز روز کا سبق جو آپ کا ہے وہ علیحدہ علیحدہ سے ترتیب دیا گیا ہے. اگر آپ یہ کورس خریدنا چاہتے ہیں، آپ کو پسند آتا ہے، تو آپ ہمارے دیے ہوئے کانٹیکٹ نمبر پر کال کیجئے. یہ کورس آپ کے گھر کے ایڈریس پر آپ کو مل جائے گا.